बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। मुत्तहदा अरब इमारात ने वीज़ों की दिसंबर तक तोसी ख़त्म कर दी। मुत्तहदा अरब इमारात ने नया ऑर्डर जारी किया है जिसके मुताबिक इमारात में मौजूद अफराद जिनके वीज़े 1 मार्च के बाद ख़त्म हुए हैं, इन्हें वीज़ों में दिसंबर तक तोसी ख़त्म कर दी गई है। नए हुक्मनामे के मुताबिक एंट्री परमिट और रिहायशी वीज़ों पर मौजूद अफराद जिनके वीज़े ख़त्म हैं अपने वीज़ों में तजदीद करवाएं या फिर जुर्माना आयद किया जाएगा। जुर्माने का इतलाक़ 12 जुलाई से होगा। जिन तारकीन वतन के ID कार्ड ख़त्म हुए हैं इनकी तोसी भी ख़त्म कर दी गई है। हुक्मनामे में मुत्तहदा अरब इमारात के बाशिंदों, गल्फ़ कॉरपोरेशन ममालिक के रिहायशियों और इमारात में मौजूद अफराद को वीज़े रिन्यूअल के लिए 3 महीने का वक्त दिया गया था। मुत्तहदा अरब इमारात के वीज़ा होल्डर जो इमारात से बाहर हैं इनके लिए भी हुक्मनामा जारी हुआ है कि 6 महीने इमारात से बाहर रहने वाले जल्द अपनी वापसी को मुमकिन बनाएं। मुत्तहदा अरब इमारात में नाजायज़ तरीके से रिहाइश पजीर अफराद पर जुर्माने ख़त्म करने का फ़ैसला वापस ले लिया गया है और 12 जुलाई के बाद जो अफराद वीज़ा रिन्यू नहीं करते इन पर जुर्माना आयद किया जाएगा। मुत्तहदा अरब इमारात के लिए PIA के फ़ज़ाई ऑपरेशन की बहाली के बाद पाकिस्तान से दुबई, शारजा, अबूज़हबी और अल ऐन के लिए परवाज़ें रवाना हो रही हैं। कौमी एयरलाइन PIA के तर्जमान ने कहा है कि मुत्तहदा अरब इमारात के लिए PIA के फ़ज़ाई ऑपरेशन की बहाली के बाद पाकिस्तान से दुबई, शारजा, अबूज़हबी और अल ऐन के लिए परवाज़ें रवाना हो रही हैं। तर्जमान PIA की तरफ से हफ्ता को जारी एलामिया के मुताबिक दुबई हुकाम की हिदायत के तहत तमाम मुसाफिरों को परवाज़ की रवानगी के 96 घंटों के अंदर मुख्तस करदा लेबॉर्ट्री से कोरोना टेस्ट कराना लाज़िम होगा और मनफी रिपोर्ट बोर्डिंग के वक्त पेश करना होगी। तर्जमान ने कहा कि मुसाफिरों को दुबई अथॉरिटी की जानिब से सफ़र के लिए क्लियरेंस सर्टिफिकेट का हसूल भी लाजिम है। मुत्तहदा अरब इमारात के लिए सफ़र के ख्वाहिशमंद ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए मतलूबा इजाज़तनामा हासिल कर सकते हैं। तर्जमान ने मज़ीद कहा कि मुत्तहदा अरब इमारात पहुँचने से पहले हेल्थ डिक्लेरेशन फार्म भी पुर करना लाजिम है। टिकटों की फ़रोख्त का आगाज़ हो गया है जो PIA के दफातर के अलावा वेबसाइट और एजेंट्स से भी हासिल किए जा सकते हैं। मुत्तहदा अरब इमारात का एतवार से वीज़ा रिन्यूअल का आगाज़। मुत्तहदा अरब इमारात के शनाख्त और शहरियत अथॉरिटी ICA ने एतवार से वीज़ों और ID कार्ड की तजदीद का अमल शुरू करने का ऐलान कर दिया है। ICA के मुताबिक जिन सार्फिन के वीज़े ख़त्म हो चुके हैं इनको वीज़ा रिन्यूअल के लिए तरीक़ाकार जारी कर दिया गया है। जिन सार्फिन के वीज़े मई में ख़त्म हुए हैं इनके तजदीद फ़ार्म 8 अगस्त से वसूल किए जाएंगे। जिनके कागज़ात 1 जून से 11 जुलाई के माबैन ख़त्म हुए हैं इनके लिए 10 सितंबर की तारीख़ रखी गई है। जिन अफराद के वीज़े 12 जुलाई को ख़त्म हुए हैं इनके कागज़ात जमा करने की तारीख़ अभी तक जारी नहीं की गई। ICA ने सार्फिन को हिदायत की है कि स्मार्ट तरीक़ाकार से फ़ायदा उठाते हुए ICA की वेबसाइट पर रिन्यूअल के लिए दरख्वास्त दे ताकि जुर्माने से बचा जा सके। शारजा फ़ंड की वजह से हज़ारों मुस्तहक बच्चों का कैंसर का मुफ्त इलाज। मरीज़ों, सेहत की देखभाल के निज़ाम और सिविल सोसाइटी की तंजीमों पर बोझ कम करने के लिए मुत्तहदा अरब इमारात में कायम फ्रेंड्स ऑफ कैंसर मरीज़ों के फ़ंड के ज़रिए 9 मनसूबे शुरू किए गए हैं। 11.18 दिरहम मिलियन से ज़ायद की बैनुल-अक़वामी माली इमदाद हज़ारों फ़ायदा उठाने वालों तक बढ़ा दी गई है जिसमें यूनियन बराए बैनुल-अक़वामी कैंसर कंट्रोल UICC के साथ 7,35,000 दिरहम की शराकत भी शामिल है। फ़ंड ने मुत्तहदा अरब इमारात में कैंसर के मरीज़ों के इलाज मावनत के लिए $1.4 मिलियन देने का भी वादा किया। हम कैंसर के मरीज़ों को दुनिया भर में मरबूत, जामिया और मौसर इलाज की फरहमी और मकामी आलमी सतह पर कैंसर के बारे में अवामी शऊर बेदार करने के लिए अपने शराकत दारों और मददगारों के साथ करीबी ताउन के लिए पुरअज़्म हैं। मुत्तहदा अरब इमारात में ज़िंदगी मामूल पर आने लगी है जिसकी वजह यह है कि मुमलिकत में कोरोना की वबा कमज़ोर पड़ने लगी है और हुकूमत ने 23वें दुबई समर सरप्राइज़ फ़ेस्टिवल का आगाज़ कर दिया है। जुमेरात के रोज़ समर सरप्राइज़ फ़ेस्टिवल का 23वां एडिशन शुरू हो गया है जहां ख़रीदार ख़ास तौर पर ख़ानदान और बच्चे दुबई भर में सैर व तफरीह कर रहे हैं। दुनिया भर से तातीलात के लिए आने वालों के इस्तकबाल के 2 दिन बाद ही दुबई में इस फेस्टिवल का आगाज़ कर दिया गया है। मज़ीद ये कि कोरोना से लड़ने के लिए मुस्तकिल कोशिशों के तहत शहर भर में सख्त हिफाजती इक़दामात किए गए हैं। बुर्ज खलीफा देखने वाले डेक पर आतिशबाजी भी की गई है। जुमेरात के रोज़ शॉपिंग मॉल्स की जानिब से मेहमानों के लिए दरवाजे खुलते ही लोगों ने लुत्फ़अंदोज़ होना शुरू कर दिया। दुबई के मॉल सुबह 10 बजे से रात 10 बजे तक 12 घंटे की फ़रोख्त जारी है।
لوگ مصنوعات کی وسیع رینج خریداری پر 25% سے 90% تک کی بچت حاصل کر رہے ہیں، اور جو لوگ 300 درہم خرچ کرتے ہیں وہ 12 گھنٹوں کے لیے شیئر ملینئر فل میں داخل ہو سکتے ہیں، جس میں کوئی بھی خوش قسمت 1 ملین شیئر پوائنٹس کی قرعہ اندازی جیت سکتا ہے۔ ابوظہبی پولیس کا سڑک کراسنگ کے حوالے سے اہم پیغام۔ ابوظہبی پولیس نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے جس میں ایک شخص کو خطرناک انداز میں سڑک کراس کرتے ہوئے دکھایا گیا ہے، جس سے ڈرائیوروں میں ہلچل پیدا ہو گئی ہے۔ لیفٹیننٹ کرنل محمد سلیم الشہی، ٹریفک کنٹرول سیکشن چیف نے کہا ہے کہ شہری سڑک کراس کرتے وقت متعین جگہوں پر سڑک پار کریں، نہ کہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہوئے۔ ایک ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک شخص پیڈسٹرن کراسنگ کو استعمال نہ کرتے ہوئے سڑک کراس کر رہا ہے۔ اس واقعے کے بعد پولیس نے لوگوں کو پیغام جاری کیا ہے کہ سڑک کراس کرتے وقت پیڈسٹرن کا استعمال کریں یا پل اور ٹنلز کا استعمال کیا کریں۔ پولیس نے موٹر سائیکل سواروں کو بھی خبردار کیا ہے کہ پیدل سڑک کراس کرنے والی جگہوں پر سپیڈ آہستہ رکھیں تاکہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے۔ عرب امارات کی نئی کابینہ سے شیخ محمد بن راشد نے حلف لیا۔ متحدہ عرب امارات کے نائب صدر اور وزیر اعظم و حکمران دبئی شیخ محمد بن راشد ال مکتوم نے ملک کی نئی کابینہ کی تقریب حلف برداری میں شرکت کی۔ شیخ محمد کے ٹوئٹر اکاؤنٹ پر لگائی گئی تصاویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ آپ نئے وزراء سے ویڈیو کال پر حلف اٹھا رہے ہیں۔ شیخ محمد نے اس موقع پر کہا کہ یہ متحدہ عرب امارات کے مستقبل کی ترقی کا ایک اہم دن ہے۔ انہوں نے ابوظہبی کے ولی عہد شیخ محمد بن زائد ال نہیان کی حمایت کو سراہا، جن کی وجہ سے ملک میں نئی اصلاحات یقینی بن رہی ہیں اور ملک عالمی چیلنج سے نمٹنے کو تیار ہو رہا ہے۔ گزشتہ ہفتے شیخ محمد نے وزارتوں اور سرکاری محکموں آپس میں ضم کر کے اور نئے محکمے تشکیل دے کر کابینہ میں بڑے پیمانے پر تبدیلیوں کا اعلان کیا تھا۔ انہوں نے ایک متحرک نئے حکومتی ڈھانچہ کا اعلان کیا تھا جو ملک کو مستقبل کی طرف لے جائے گا۔ شیخ محمد نے اس وقت کہا تھا، ساختی تبدیلیوں کا ہدف ایک ایسی حکومت ہے جو فیصلہ سازی میں تیز تر ہو اور تبدیلیوں کے ساتھ جدید تر ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس ڈھانچے میں ایک لچکدار اور تیز حکومت کی عکاسی ہوتی ہے جس کا مقصد ملک کی کامیابیوں اور اصلاحات کو مستحکم کرنا ہے۔ 26,800 کارکنان کے 170 ملین درہم واجبات کی ادائیگی۔ ابوظہبی لیبر کورٹ نے 26,800 غیر ملکی کارکنوں کے مالی واجبات ادا کر دیے، جن کی مجموعی رقم 170 ملین درہم ہے۔ اماراتی نیوز ایجنسی کے مطابق کورونا وائرس کے باعث اختیار کی جانے والی احتیاطی تدابیر پر عمل کرتے ہوئے مذکورہ کارکنوں کے کیسز کا فیصلہ آن لائن ہوا ہے۔ یہ وہ غیر ملکی کارکنان ہیں جن کے بینک اکاؤنٹ نہیں ہیں، لہٰذا ان کے واجبات ان کی رہائش گاہ تک انہیں پہنچائے گئے۔ لیبر کورٹ نے کہا ہے کہ بینک اکاؤنٹ نہ ہونے کے باعث کارکنوں کے واجبات محکمہ ڈاک کے توسط سے پہنچائے گئے ہیں۔ لیبر کورٹ نے کہا ہے کہ مذکورہ کارکنوں کے کیسز کا جائزہ اور متعلقہ فریقوں کی گواہی اور شواہد سننے کی کارروائی آن لائن ہوئی ہے، تاہم ان کا ریکارڈ وقت میں فیصلہ ہوا ہے۔ لیبر کورٹ میں کیس داخل کرنے کے بعد کارکن کی ہر پیشی میں حاضری ضروری نہیں، عدالت کا نمائندہ تمام امور انجام دے کر فیصلے پر عمل کرواتا ہے۔ کورٹ نے کہا ہے کہ اجیر و اجیر کے درمیان ہونے والے تنازعات نمٹانے کے لیے لیبر کورٹ نے لچکدار نظام متعارف کروایا ہے جس میں فریقین کے حقوق کے تحفظ کی ضمانت دی گئی ہے۔ اقاموں اور ویزوں کی تجدید کے سابقہ فیصلے منسوخ۔ اماراتی کابینہ نے غیر ملکیوں کے اقاموں اور ویزوں کی توسیع کے متعلق سابقہ فیصلے میں ترمیم کرتے ہوئے نئے فیصلے کیے ہیں جن کا نفاذ اتوار سے ہوگا۔ اماراتی نیوز ایجنسی وام کے مطابق کابینہ نے کہا ہے کہ کورونا کے باعث پیدا ہونے والے بحران پر قابو پانے اور معمولات زندگی بحال ہونے کے بعد سابقہ فیصلوں پر نظر ثانی کی گئی ہے۔ کابینہ نے کہا ہے کہ کورونا بحران کے دوران فیصلہ کیا گیا تھا کہ ملک میں موجود یا بیرون ملک ان غیر ملکیوں کے اقاموں میں 31 دسمبر تک توسیع تصور کی جائے گی، جن کے اقامے 1 مارچ کے بعد ختم ہیں۔ اسی طرح ان غیر ملکیوں کے ویزے دسمبر کے آخر تک نافذ العمل تصور کیے جائیں گے جو ملک میں 1 مارچ یا اس کے بعد کی تاریخ میں داخل ہوئے۔ وہ تمام شناختی دستاویزات جو 1 مارچ یا اس کے بعد ختم ہونے تھے انہیں دسمبر کے آخر تک نافذ العمل تصور کیا جائے گا۔ کابینہ نے کہا کہ مذکورہ بالا تمام فیصلے ہفتہ 11 جولائی سے منسوخ ہیں۔ اتوار 12 جولائی سے ملک میں موجود غیر ملکی اپنے اقاموں اور ویزوں کی تجدید خود کروائیں گے۔ فیصلے کے مطابق اقاموں اور ویزوں کی توسیع کے لیے غیر ملکیوں سے مقررہ فیس وصول کی جائے گی، یعنی جو بھی فیصلے انہوں نے کیے تھے کہ
کہ 3 مہینے کا جو انہوں نے ٹائم دیا تھا حکومت نے، وہ ٹائم اب ختم کر دیا گیا ہے۔ اب جو بھی اقامے ختم ہیں، جس کا بھی رینیول ہے، وہ اپنے پیسوں سے خود اقامے رینیول کروائیں گے۔ حکومت نے اس بارے میں سب کینسل کر دیا ہے، جو پہلے انہوں نے مہلت دی تھی سب کینسل کر دی ہے۔